سب سے پہلے خمار بارہ بغوی کا کلام آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. ادا کی بات بھی اتنی سی بات ہے جو کوئی اس کو جان گیا جان سے ہے. اس کی ادا کی بات بھی اس کی ادا
हाँ बेटा मतलब तेरे अमल तराजू में तोले या न तोले, दागे सिया तेरे दामन से धुले या न धुले, आज ही अपने गुनाहों से तू तौबा कर ले, कल खुदा जाने तेरी आंख खुले या ना खुले। हुस्न अभी पेश कर रहा हूं, हुस्न पाबंदे वफा हो मुझे मंजूर नहीं, हुस्न हुस्न पाबंदे वफा हो मुझे मंजूर नहीं, मैं कहूं तुम मुझे चाहो मुझे मंजूर नहीं, बुरा लगी है तो हुस्न जब मेहरबान हो तो क्या कीजिए, आवाज पे साग नहीं छाया, ध्यान ध्यान लगेगा, यही है सेटिंग का मजा। मेहरबान हो हुस्न जब जब मेहरबान हो, हुस्न जब मेहरबान हो तो क्या कीजिए, हुस्न जब मेहरबान हो तो क्या कीजिए, ये कीजिए क्या, आसूदगी से इश्क़ जहां को बचाइए, आसूदगी से इश्क़ जहां को बचाइए, कोई जवान जाए तो खुद रूठ जाइए, हुस्न जब मेहरबान हो तो क्या कीजिए, हुस्न जब जब मेहरबान हो, हुस्न जब जब हस्तिया कीजिए, क्योंकि देखिए हाल गम उनको
सुनाते जाइए, हर हम उनको सुनाते जाइए, शर्त ये है मुस्कुराते जाइए, शर्त ये है मुस्कुराते जाइए, दुश्मनों से प्यार होता जाएगा, दुश्मनों से प्यार होता जाएगा, दोस्तों को आजमाते जाइए, दोस्तों को आजमाते जाइए, दुश्मनों से प्यार होता जाइए जाएगा, दोस्तों को आजमाते जाइए। और देखिए, काफी है अर्ज हम के लिए मुजमहिल हसी, काफी है अर्ज हम के लिए मुजमहिल हसी, जी जब किला दीजिए, हंस दिया कीजिए, जब किला कीजिए, जब किला कीजिए, हंस दिया कीजिए, बड़ा प्यारा मजा है डॉक्टर साहब, बुलाने के लिए मजा खासतौर से आया है। दूसरों पर तबसरा कीजिए, दूसरों पर अगर तबसरा कीजिए, सामने आईना रख लिया कीजिए, बस दूसरों के ऐब तुम्हारी नजर में है, बस दूसरों के ऐब तुम्हारी नजर में है, शायद तुम्हारे घर में कोई आईना नहीं, जरा सामने बात मान लीजिए, चेहरे पे धूल है, इल्ज़ाम आईने पे लगाना फजूल है, देखो सामने आईना रख लिया कीजिए, आईना रख लिया कीजिए, देखिए सामने आईना रख लिया कीजिए, बेवफा कह के बुलाया तो बुरा मान गए, बेवफा कह के बुलाया तो बुरा मान गए, बेवफा कहके बुलाया तो बुरा मान गए, देखिए दमे रुखसत जाफर भाई और जनाब सदर साहब पटना से तशरीफ लाए हुए हैं, दमे रुखसत जिसे पीना पड़ा था, दमे रुखसत जिसे पीना पड़ा था, वो एक आंसू समंदर से बड़ा था, वो एक आंसू समंदर से वो हमको बेवफा किस मुंह से कहते, वो हमको बेवफा किस मुंह से कहते, हमारे हाथ में भी आईना था, हमारे हाथ में भी आईना,
क्या कहा फिर ऐब ऐब बेनकाब हो गए हाँ ऐब बेनकाब हो गए अजी आईने अजाब हो गए आईने अजाब हो गए लेकिन देखिएगा दूर हाथ तोड़ दे रूबरू जब भी आईना रखना रूबरू जब भी आईना रखना खुद से मिलने का हौसला रखना खुद से मिलने का हौसला रखना तो तुम्हें जिसे पसंद हो तारीफ अपनी मुदे की वो अपने सामने हर वक्त आईना रखे मेरी तबाही को हंस हंस के देखने वालों खुदा तुम्हारी इन आंखों को देखता रखे देखिए क्योंकि उसको खुद का पता नहीं होता उसको खुद का पता नहीं होता इसके घर आईना नहीं होता सामने आईना रख लिया कीजिए सामने आईना रख लिया तगाफुल से काम ले इस इत्तेफाक पर कोई दामन न थाम ले है मसलहत यही कि तगाफुल से काम ले और मैं भी तो तेरी बज़्मों में आया हूँ देर से अब तू भी मुझसे होके खफा इंतकाम ले मैं भी तो तेरी बज़्मों में
سے ہو کے خفا انتقام لے، اس التفات پر کوئی دامن نہ تھام لے، ہے مصلحت یہی کہ تغافل سے کام لے۔ کیونکہ دیکھیے حضرت، ایسے ہنس کر میں سب سے ملا کیجیے، نہ ملے ہو آج تو دو چار دن کے بعد ملو، تعلقات میں وقفہ بہت ضروری ہے، تعلقات میں وقفہ بہت ضروری ہے۔ یوں ہے سے ہنس کرنا سب ایسے ہنس کرنا سب سے تم تکلف کو بھی توجہ دیتا ہوں، تم تکلف کو بھی اخلاص سمجھتے ہو فرا، کبھی فیصلہ کیجیے۔
رام والوں کو مسلمان سے بو آتی ہے زبرد بھائی کیوں یہ کیوں آج رام والوں کو مسلمان سے بو آتی ہے اور اہل اسلام کو بھگوان سے بو آتی ہے ارے کس کو فرقت جو کرے خدمت انسان کوئی جبکہ انسان کو انسان سے بو آتی ہے ارے مسلم کا یہ کہنا ہے رام والوں کو مسلمان سے بو آتی ہے اہل اسلام کو بھگوان سے بو آتی ہے جس کو فرصت جو کرے خدمت انسان کوئی جبکہ انسان کو انسان سے بو آتی ہے لیکن آج ہاتھوں میں گیتا رکھیں گے ہمارا کہنا تو یہ ہے ہاتھوں میں گیتا رکھیں گے سینوں میں قرآن رکھیں گے عامل بڑھائے جو آپس میں وہی دھرم ایمان رکھیں گے بڑھائے جو آپس میں وہی دھرم ایمان رکھیں گے شنک بجے بھائی چارے کا امن کی ایک اذان رکھیں گے شنک بجے بھائی چارے کا امن کی ایک اذان رکھیں گے دنیا میں کہیں اور یہ منظر نہیں نصیب دکھلاؤ زمانے کو یہ ہندوستان ہے فیصلہ کیجئے فیصلہ کیجئے فیصلہ کیجئے رہتا نہیں سرکار ارمان وفا کل تمہارے دل میں ہوگا آج میرے دل میں اس لیے اتنی جلدی نہ یہ فیصلہ کیجیے کیونکہ کوئی آسان نہیں ترک تعلق کرنا ہاتھ کو کاٹنا پڑتا ہے چھڑانے کے لیے یعنی ترک تعلقات کو ایک لمحہ چاہیے ترک تعلقات کو